मशरकी वस्ती तनाज़े के खात्मे के लिए पाकिस्तान की सफारती कोशिशें तेज़। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आला सतह का इजलास तलब कर लिया। वफाकी काबीना के सीनियर अरकान और आला हुकाम शिरकत करेंगे। इजलास में ईरान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात के बाद की सूरत हाल का जायज़ा लिया जाएगा। जंग बंदी पर अमल दरामद और उसकी तौसीह से मुतल्लिक़ इक़दामात पर गौर होगा। पाकिस्तान की जानिब से अफ्रीकन के दरमियान कशीदगी कम करने और जंग बंदी बरकरार रखने के लिए जारी सफारती कोशिशों का भी तफसीली जायज़ा लिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का जल्द दौरा सऊदी अरब मुतवक्किल। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म आइंदा चंद रोज़ में सऊदी अरब जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म का एक माह में ये सऊदी अरब का दूसरा दौरा होगा। वज़ीर-ए-आज़म की सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से अहम मुलाकात का इम्कान है। दौरे में ईरान अमरीका मुज़ाकरात के आइंदा इलाए अमल और खित्ते में कशीदगी में कमी और मुमकिन जंग बंदी के इम्कानात पर तबादला ख्याल किया जाएगा। दुश्मन को अपने हुर्मस में मौत के भंवर में फंसा देंगे। ईरानी पासदानी इनकलाब का अमेरिका को मुंह तोड़ जवाब। सरबराह ईरानी सिक्योरिटी कमेटी इब्राहिम अजीजी का कहना है कि ईरानी फौज अपनी आबी सरहदों की दिफा के लिए पूरी तरह तैयार है। इस अहम बहरी गुजरगाह पर सिर्फ गैर फौजी जहाज़ों को मखसूस कवायद के तहत गुजरने की इजाज़त है। खिलाफ वर्जी की सूरत में फैसला कुन रद्द अमल दिया जाएगा। इब्राहिम अजीजी का अपने हुर्मस से गुजरने वाले हर जहाज़ से नए निज़ाम के तहत टूल वसूल करने का ऐलान। कहा कि अमरीकियों को इस मुआहदे की ईरान से ज़्यादा ज़रूरत है। अगर हमारी शराइत कबूल नहीं करते तो हम अपने रास्ते पर चलेंगे। नाकाबंदी के बाद ट्रंप जल्द $5 वाले पेट्रोल को याद किया करेंगे। ईरानी स्पीकर बाकर कलबाब का अमरीकी सदर की हुर्मस बंद करने की धमकी पर रद्द-ए-अमल। कहा कि अमरीकी धमकियों का हमारे लोगों पर कोई असर नहीं होता। ईरान के अज़म को दोबारा आजमाने की कोशिश ना करो। किसी भी गलती का पहले से बड़ा सबक सिखाएंगे। मुज़ाकरात में नेक नियति से बेहतरीन तजावीज़ पेश की। अमरीका जंग करेगा तो ईरान भी जंग के लिए तैयार है। 47 साल में पहली बार अमरीका के साथ बराह रास्त आला सतही मुज़ाकरात हुए। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है कि ईरान नेक नियति के साथ मुज़ाकरात में शरीक हुआ। अच्छा रवैया अच्छे रद्द-ए-अमल को जन्म देता है। दुश्मनी से दुश्मनी परवान चढ़ेगी। अमरीकी सेंट्रल कमांड का अपने हुर्मस की नाकाबंदी के वक्त का ऐलान। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक अमरीकी वक्त के मुताबिक पीर की सुबह 10 बजे से आपने हुर्मस की नाकाबंदी शुरू होगी। आपने हुर्मस में मेरी टाइम ट्रैफिक बंद रहेगी। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक आज शाम 7 बजे आपने हुर्मस की नाकाबंदी शुरू की जाएगी। अमरीकी सदर के बयान के बाद बहरी जहाज़ों की नकलो हरकत मुअत्तल। अरब मीडिया के मुताबिक आपने हुर्मस से बाहर निकलने की कोशिश करने वाले 2 जहाज़ भी वापस लौट गए। बरतानिया हुर्मस नाकाबंदी में शामिल नहीं होगा। तर्जमान बरतानवी हुकूमत ने अमेरिका को लाल झंडी दिखा दी। कहा कि आपने हुर्मस में जहाज़ रानी की आज़ादी और हुर्मस खोलने की हमायत जारी रखेंगे। यह आलमी माशत और मुल्क में महंगाई का दबाव कम करने के लिए बहुत ज़रूरी है। तर्जमान के मुताबिक बरतानिया, फ्रांस और दीगर शराकतदारों के साथ आज़ादाना जहाज़ रानी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वसी इत्तेहाद बनाने पर काम कर रहा है। रूसी सदर पुतिन का ईरानी हम मनसब से राब्ता। कहा कि मशरकी वस्ती में अमन की कोशिशों में मदद के लिए तैयार हैं। तनाज़े का सफारती हल ढूंढना होगा। पायदार अमन के क़याम के लिए सालसी के लिए तैयार हैं। उन्होंने कहा कि ईरान मतवाज़न और मुनसफ़ाना मुआहदे के लिए तैयार है। ऐसा मुआहदा करना चाहते हैं जो सिक्योरिटी और इस्तेहकाम लाए। अमरीका आलमी कवानीन के फ्रेमवर्क पर आमादा हो तो मुआहदा मुश्किल नहीं। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार का सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान से राब्ता। इस्लामाबाद मुज़ाकरात से मुतल्लिक़ पेशरफ़्त से आगाह किया। सफारती कोशिशों की हमायत जारी रखने के अज़्म का इज़हार। इसहाक़ डार की मिस्री वज़ीर ख़ारजा बदर अब्दुल आती से भी टेलीफोनिक गुफ्तगू। इस्लामाबाद टॉक्स और पाकिस्तान की सफारती कोशिशों पर ब्रीफिंग। दोनों रहनुमा का अफ्रीकन पर जंग बंदी के वादों की पासदारी पर जोर। खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए मुज़ाकरात और सफारतकारी जारी रखने की ज़रूरत की ताकीद। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार का तुर्क वज़ीर ख़ारजा हकान फ़ैदान से भी टेलीफोनिक राब्ता। तुर्किया की जानिब से ईरान अमरीका मुज़ाकरात में पाकिस्तान के किरदार को सराहा गया। दोनों ममालिक का अमन इस्तेहकाम के लिए सफारती कोशिशों की हमायत का अहदा। हकान फ़ैदान की इसहाक़ डार को इंतालिया डिप्लोमेसी फोरम में शिरकत की दावत।
امریکی صدر ٹرمپ مذاکرات میں پاکستانی قیادت کے کردار کے معترف، وزیر اعظم فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی کھل کر تعریف، کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل غیر معمولی صلاحیتوں کی حامل شخصیات ہیں، دونوں کی قیادت میں اسلام آباد میں مذاکرات ہوئے، وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قدر کرتا ہوں۔ مشرقی وسطی تنازع عالمی معیشت کے لیے بڑا سپلائی شاک ہے، پاکستان نے توانائی کی فراہمی میں تسلسل برقرار رکھا، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا ہارورڈ یونیورسٹی میں اعلیٰ سطح پینل ڈسکشن سے خطاب، کہتے ہیں کہ ابتدائی سبسڈی کے بعد توانائی قیمتوں کی مکمل منتقلی، ٹارگٹ سبسڈی جاری ہے، پاکستان نے بحران کے باوجود صورتحال کو بہتر انداز میں سنبھالا، کراچی پورٹ پر ٹرانزٹ ٹریفک میں ریکارڈ اضافہ ہوا، روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں مارچ میں ریکارڈ تحصیلات آئی، تحصیلات زر پائیدار حل نہیں، برآمدات پر توجہ ضروری ہے، اصل چیلنج اصلاحات پر عمل درآمد ہے، ایف بی آر میں ڈیجیٹلائزیشن اور آٹومیشن کا عمل جاری ہے۔ امریکی صدر کے ہورمز کی بندش کے اعلان کے بعد عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں میں پھر اضافہ، برنٹ کروڈ آئل کی قیمت $103 فی بیرل سے تجاوز کر گئی، امریکی صدر کے اعلان کے بعد عالمی اسٹاک مارکیٹس میں بھی شدید مندی۔ لبنان میں اسرائیلی حملوں کے نتیجے میں شہداء کی تعداد 2055 ہو گئی، لبنانی وزارت صحت کے مطابق اسرائیلی حملوں میں اب تک 6558 افراد زخمی بھی ہوئے۔ ترکیہ نے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کو عہد حاضر کا ہٹلر قرار دے دیا، ترک وزارت خارجہ کا بیان، لکھا کہ اسرائیلی وزیر اعظم کو جرائم کی بنا پر ہمارے عہد کا ہٹلر قرار دیا گیا۔ بین الاقوامی فوجداری عدالت نیتن یاہو کے خلاف گرفتاری کا وارنٹ بھی جاری کر چکی ہے۔ لندن میں فلسطین کے حق میں احتجاج، سینکڑوں افراد گرفتار، مظاہرین منتظمین کی برطانوی حکومت پر شدید تنقید، غزہ میں اسرائیلی ظالمانہ کارروائیوں میں معاونت کا الزام عائد کیا، پولیس کے مطابق مجموعی طور پر 523 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ایران کے خلاف جنگ میں اسرائیل کو لینے کے دینے پڑ گئے، بھاری نقصانات کے علاوہ پیسہ بھی پھونک دیا، ایران سے جنگ کے دوران اب تک اسرائیل کے $11.5 ارب خرچ ہو گئے، اسرائیلی وزارت خزانہ کا رپورٹ میں انکشاف۔ افغان طالبان رجیم آزادی صحافت کا گلا گھونٹنے لگی، صحافتی تنظیم AMSO کا شدید رد عمل، صحافیوں پر بڑھتے تشدد، بلا جواز گرفتاریوں کو صحافت کی تباہی قرار دے دیا، تنظیم کا زیر حراست صحافیوں کی حالت پر بھی اظہار تشویش، ماہرین کا کہنا ہے کہ پابندیوں کے ذریعہ آمریت اور ناکام پالیسیوں پر پردہ ڈالا جا رہا ہے، افغانستان میں انسانی حقوق کی سنگین پامالیاں معمول بن گئی ہیں۔ پولیو سے پاک پاکستان، وزیر اعلیٰ سندھ نے صوبے میں 7 روزہ پولیو مہم کا آغاز کر دیا، خاتون اول آسپا بھٹو زرداری کی ملک گیر پولیو مہم کے دوران عوام سے تعاون کی اپیل، کہا کہ آج سے شروع ہونے والی انسداد پولیو مہم میں بھرپور تعاون کریں، یقینی بنائیں کہ ہر بچہ اس بیماری سے محفوظ رہے، مہم کا مقصد 5 سال سے کم عمر کے 4.50 کروڑ سے زائد بچوں کو قطرے پلانا ہے، اس وائرس کے خلاف جنگ میں پاکستان اہم مرحلے پر کھڑا ہے۔ فیول سبسڈی کی مد میں سندھ حکومت ٹرانسپورٹرز کو 14 ارب 36 کروڑ روپے دے گئی، سندھ کابینہ نے آؤٹ سائڈ بجٹ فنڈز کی منظوری دے دی، ملک بھر میں ٹرانسپورٹرز کو فیول سبسڈی کی مد میں ایک ماہ کے لیے 55 ارب روپے دیے جائیں گے، رقم بین الاضلاعی پبلک اور فٹ ٹرانسپورٹ کو سبسڈی کی مد میں ملے گی، NFC شیئرز کی بنیاد پر صوبوں سے رقم لینے کی تجویز کی مخالفت کی گئی۔